Bismillahirrahmanirrahim. My name is Shiba Riaz, MSc CS Semester 3rd, roll number 068. My app name is Language Therapy for Kids. Firstly, we discuss about their contents, introduction, second app testing, statistical analysis, user interview, code sorting, app redesigning, run a test for the new design, recommendation accepted, recommendation not accepted, self-criteria. Then we discussed about their introduction. Language therapy for kids is the most prominent online stage for kids from age 2 to 5 years to learn and investigate different types of puzzles game. इसमें जो लिटिल बेबी है वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैचिंग थिंग्स पजल्स को देखेगा. उसके अंदर इसके लिए बहुत ज़्यादा डिफरेंट गेम्स रखी गई हैं, जैसे कि उसको उसमें डिफ्रेंशिएट करना होगा कि स्मॉल थिंग कौन सी है और लार्ज कौन सी है, कौन सी कैट है फॉर एग्जांपल कि कौन सी काउ है इस तरह, या कौन सा कप स्मॉल है कौन सा कप लार्ज है. दिस इज द एजुकेशनल गेम फॉर किड, the most popular way to study for children nowadays. और ये जो ऐप है ये फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है प्ले स्टोर पे. उसके बाद हम लोग ऐप टेस्टिंग के बारे में बात करेंगे. उसके अंदर यूजेबिलिटी जो है बेस्ड ऑन लर्नेबिलिटी, एफिशिएंसी, मेमोरेबिलिटी, एरर एंड सेटिस्फिकेशन. अब इन सब को हम लोग वन बाय वन डिस्कस करेंगे. First of all, learnability. Language therapy for kids application is very easy for users to accomplish basic tasks. ये बहुत ज़्यादा easy है kids के लिए कि इसको easily वो understand कर सकते हैं, इसके डिज़ाइन को, इसकी जो भी उसके अंदर puzzle games हैं उनको. उसके बाद हम लोग बात करेंगे efficiency. यूजर इसके अंदर इसके डिजाइन को इजीली और क्विकली लर्न कर लेगा और इसके जो टास्क है उसको वो खुद परफॉर्म करेगा. इसका जो मेन मेन्यू वो बहुत इजी है और इसमें बहुत ज्यादा सिंपल टास्क उसको दिए गए हैं ताकि जो किड्स है वो इजीली उसको अंडरस्टैंड कर सके. उसके बाद हम लोग बात करेंगे मेमोरेबिलिटी. मेमोरेबिलिटी के अंदर ये है कि जो डिजाइन की गई है ऐप उसके अंदर किड्स की मेमोरी के बारे में भी देखा गया है कि अगर हम लोग यूज कर रहे तो उसको वो छोड़ दे, देन वो दोबारा उसी टास्क को रिमेम्बर करे कि मैं ये टास्क हाँ पहले कर रहा था, वो उसको रीस्टेब्लिश करेगा कि हाँ मैं ये दोबारा से कर रहा था और मैं इसको आगे कंटिन्यू करूंगा. Our app is exactly for kids, but there are not difficult tasks or any test to end the level. उसके बाद error. For example, जैसे हम लोग कोई भी काम अदर कोई भी ऐप यूज कर रहे हैं तो उसके अंदर हमें डिफरेंट किस्म की कमर्शियल्स आ रही होती है, दराज की फॉर एग्जांपल आ जाती है या किसी भी और ब्रांड की आ जाती है, तो ये एक डिस्टर्ब करती है जो एरर्स होते हैं. उसके बाद है सेटिस्फिकेशन. सेटिस्फिकेशन ये कि ग्रुप ऑफ यूजर आर सेटिस्फाइड. इसको बहुत ज्यादा यूजर ने यूज किया है, बच्चों के लिए किया है, मैरिड और अनमैरिड दोनों ने, लेकिन वो इससे बहुत ज्यादा सेटिस्फाइड हैं कि ये जो है आईक्यू लेवल बच्चों का जो है वो उसको बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग करता है, बूटअप करता है. उसके बाद हम लोग बात करेंगे स्टैटिस्टिकल एनालिसिस, यूजर इंटरव्यूज, कोड सॉर्टिंग. यूजर इंटरव्यूज, जो यूजर इंटरव्यूज किए थे वो हम लोगों ने किए थे स्ट्रक्चर्ड यूजर इंटरव्यूज किए थे. इसमें मैंने नंबर ऑफ इंटरव्यूज लिए थे 10, लेकिन मुझे जो मैं इंटरव्यू कर पाई थी वो 8 पे कर पाई थी. उसमें मेल 3 थे और फीमेल 5 थी और उनकी एज रेंज जो थी वो 23 टू 35 थी और मैं जो उनका स्टेटस था वो कुछ सिंगल थे और कुछ मैरिड थे. क्वेश्चन हमारे पास 22 थे. फर्स्ट क्वेश्चन ये था आर यू यूजिंग एनी फार्मिंग ऐप, और उसमें से 70 कहते थे कि नहीं हम लोग यूज नहीं करते और उसमें से 20 to 25% वाले कहते थे जी हम लोग यूज करते हैं. उसके बाद सेकंड था व्हाट आर योर गोल टू यूज दिस ऐप. क्योंकि गोल्स क्या थे कि एक ने तो कहा था कि हम लर्निंग ऑफ चाइल्ड है, एंटरटेनमेंट है, बिजी चाइल्ड को रखता है और नॉलेज इसमें बहुत ज्यादा होता है. थर्ड क्वेश्चन था मोबाइल ऐप हेल्प यू टू अचीव योर गोल्स, और इसमें यस बाय फॉलोइंग इंस्ट्रक्शन कि अगर हम लोग इंस्ट्रक्शन को फॉलो करें तो ये हमें बहुत ज्यादा गोल्स को अचीव करने को मिलता है. और इसमें से हमें 1% ने कहा था कि नो, और जो हमारे पास 2% है उन्होंने कहा था म्यूचुअल.
Question number 4. Which features of farming app like users more? इसमें जो था फीचर्स पजल्स गेम थी, लाइक कि उसमें जो भी वो, अगर हम लोग एनिमल्स की बात कर लें तो उसके अंदर जो रेसिंग एनिमल्स हैं उनको देखा जाए तो उसमें वो 10% उसको रेट कर रहा है, 20% पजल्स को कर रहा है, और उसके बाद उसके अंदर हम लोग कोई भी और गेम्स देखें उसको 25% कर रहा है. उसके बाद इट इज इजी टू रिमेंबर फंक्शंस लॉगिन. यस, इट इज वेरी इजी टू रिमेंबर फंक्शन लॉगिन. उन्होंने कहा था कि 100% इजी है. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 6. डू यू थिंक विजुअल आर्ट्स कैन इम्प्रूव लर्निंग? इसमें हमारे पास सबसे ज्यादा यस ने कहा था कि यस. उसके बाद जो 10% उन्होंने कहा था नो. देन क्वेश्चन नंबर 7 ये था, डू यू थिंक कंटेंट इज रेलिवेंट? और इसमें हमारे पास 60% ने कहा था कि यस कंटेंट बिल्कुल रेलिवेंट है, और हमारे पास 40% ने कहा था नो. क्वेश्चन नंबर 8. डू यू थिंक ऐप इज फ्रॉम इररेलेवेंट मटेरियल? जो हमारे पास 70+ थे उन्होंने कहा था यस, और जो हमारे पास 20 थे उन्होंने कहा था नो. इसी तरह क्वेश्चन नंबर 9 हमारे पास है, टर्मिनोलॉजीज रिलेटेड टू द टास्क आर अप्रोप्रिएट. 20% ने कहा था कि यस बिल्कुल इससे रिलेटेड है, और 25% ने कहा था नो. आगे क्वेश्चन नंबर 10 हमारे पास, ऐप सपोर्ट योर ओवरऑल लर्निंग? ऐप जो है वो सपोर्ट कर रही है कि हमारी ओवरऑल लर्निंग को? 80% से प्लस ने कहा था कि यस, और जो 10% से प्लस है उन्होंने कहा था कि नो. क्वेश्चन नंबर 11 वो था, व्हाट हु इज द नेविगेशन ऑफ द ऐप? इसमें हम लोग नेविगेशन इजी है या नहीं इजी? इसमें 10% ने कहा था कि इजी नहीं है, लेकिन 80+% ने कहा था कि नेविगेशन इसकी इजी है. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 हमारे पास आता है, टर्मिनोलॉजीज रिलेटेड टू द टास्क आर अप्रिशिएटेड. इसमें हमारे पास 60+ ने कहा था कि बिल्कुल अप्रिशिएट किया जा सकता है, और 40+ ने कहा था कि नहीं. क्वेश्चन नंबर 13 हमारे पास है, डू यू थिंक दिस ऐप इज फ्री फ्रॉम इररेलेवेंट मटेरियल? तो इसमें हमारे पास 70+ ने कहा था यस, और 20+ ने कहा था कि नो. आगे इसी तरह क्वेश्चन नंबर हमारे पास 14 आता है कि डू यू लाइक मोस्ट अबाउट मोबाइल ऐप? और हमें इसका जवाब ये दिया गया था कि 60+ ने कहा था फॉर किड्स लर्निंग बिल्कुल ठीक है, लेकिन फॉर इंटरटेनमेंट 30+ ने कहा था. उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन नंबर 15 है, व्हाट डू यू लाइक लीस्ट इन द मोबाइल ऐप? इसमें हमारे पास जो 50+ ने कहा था कि हमें कोई आइडिया नहीं कि हम लोग क्या इससे मतलब लिस्ट कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, और जो 10% ने बोला था कि ग्राफिक्स आइकॉन्स वगैरह. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था, आर देयर एनी फीचर मिसिंग दिस ऐप? और इसमें वो कहा था कि इसमें थोड़े से ऐप के फीचर्स मिसिंग है. वो 50+ ने बोला था, और कुछ ने बोला था कि इनकी लिमिट्स जो है कि इतने लिमिट में वो पजल गेम कंप्लीट कर सकते, वो 10% ने बोला था. उसके बाद मेन हेडिंग के बारे में बोला गया था. क्वेश्चन नंबर 8 ऐप 5 स्टार से दिए थे 50+ ने, 4 स्टार दिए 25+ ने. उसके बाद 3 स्टार मिले 10%, और उसके बाद 2 स्टार दिए थे वो भी 10% ने. उसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 था हमारे पास के आइकॉन्स रेट के. इसके जो आइकॉन्स हैं उनको आप लोग कैसे रेट कर सकते, उसके भी हम लोगों ने 4 स्टार्स रखे थे, 5, 4, 3 और 2. इसमें 5 स्टार 60+ ने दिए थे, 4 स्टार दिए थे हमारे 10+ ने, 3 स्टार दिए थे 10 ने, और 2 भी 10 ने. उसके बाद हमें कहा गया था कि ऐप इंप्रूवमेंट सजेशन, कि अगर हम लोग ऐप को इंप्रूव करते हैं उसके लिए क्या सजेस्ट आप हमें करते सकते. कहते हैं इंप्रूवमेंट इंटरफेस. 30+ ने कहा था. यूजर टाइम लिमिट, के कितने टाइम में वो इस पजल गेम को कर सकता है, वो भी 30+ ने कहा था. कि यूज हेडिंग्स, किसकी हेडिंग्स यूज की जाए. तो और कुछ ने कहा था कि 50% ने कहा था कि नो चेंजिंग. 15% इंटरव्यू वीडियो, ये मैंने इंटरव्यू लिया था, और ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं इनसे. तो इन्होंने मुझे इंटरव्यू इस ऐप को यूज़ किया, इसके बारे में बताया गया, और इनसे मैंने एविडेंस भी ले लिया था कि अगर मैं आपकी वीडियो वगैरह लगा दूं तो कोई इशू तो नहीं. इन्होंने बोला था कि नो, मुझे कोई इशू नहीं ऐप होगा. यूज़ करें तो आप कैसा व्यू आपका इसके बारे में? इसका व्यू तो अच्छा है, लेकिन थोड़े से डेस्कटॉप पे आईफोन
جی نیکسٹ ہے کارڈ سارٹنگ. اس کو میں نے ہائبرڈ کیا کیونکہ ہائبرڈ میں یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم لوگ یوزر بھی اس کے اندر کوئی بھی چینجنگ اگر ریڈیزائننگ میں کرنا چاہتا ہے تو وہ اس کو ہمیں بتا سکتا ہے, اگر ہم لوگ اپنی مرضی سے بھی اس کے اندر کوئی بھی چینجنگ کر سکتے ہیں. فرسٹ یوزر ہمارے پاس تھا وہ سنگل تھا, ایم ایس سی باٹنی کیا ہوا تھا, ٹیچنگ کر رہے تھے وہ. ان کے پاس میں گئی, ان کو میں نے بولا کہ یہ میری ایپ ہے, ان کو میں نے پہلے ایپ یوز کروائی تو اس کو بولا کہ مجھے یہ کارڈ سارٹ کر دیں, یہ میرے مین مینیو ہے اور سب مینیوز ہیں. اس کے بعد سیکنڈ یوزر جو تھا وہ بھی میرڈ تھی, ان کے 2 کڈس تھے. ان کو میں نے کہا کہ آپ یہ میری ایپ ہے اس کو یوز کریں, اپنے کڈس کو یوز کروائیں اور مجھے بعد میں اس کی کارڈ سارٹنگ کر دیں, یہ میرے مین مینیو ہے اور سب مینیوز ہیں. اور یہ پروفیسر تھیں اور ان کے ایم ایس میتھ تھا. اس کے بعد ہے یوزر 3 تھا, یہ بھی سنگل تھا اور یہ انہوں نے 26 ایج تھی ان کی اور گرافیکل ڈیزائنر تھے یہ, اور انہوں نے یہ ایپ یوز کی اور پھر بعد میں مجھے کارڈ سارٹنگ کر کے دی. اس کے بعد 4 یوزر جو تھا وہ میرڈ تھا اور کڈ 2 تھے ان کے, اور انہوں نے بی ایس سی ایس کیا تھا, لیکچرار تھے یہ, اور انہوں نے بھی میری ایپ یوز کی. دین اس کے بعد مجھے کارڈ سارٹنگ کر کے دی. اس کے بعد یوزر 5 جو تھی وہ میرڈ تھی, ان کے 3 کڈس تھے اور انہوں نے ایم ایس کیمسٹری کیا ہوا تھا, یہ پروفیسر تھی اور انہوں نے ایپ میری یوز کی. دین اس کے بعد کارڈ سارٹنگ کر کے دی. اس کے بعد یہ یوزر 6 سنگل اور انہوں نے ایم ایس سی ایس کیا تھا اور یہ بھی لیکچرار تھی, انہوں نے بھی اسی طرح میری ایپ یوز کی. دین اس کے بعد مجھے سارے مین مینیو سب مینیوز کو کارڈ سارٹ کر کے دیا. اس کے بعد یوزر 7 جو تھے یہ میرڈ تھے, ان کے 4 کڈس تھے اور انہوں نے 32 کو 80 یہ پی ایچ ڈی کیمسٹری تھے, لیکچرار تھے اور لیکچرار ہیں اور انہوں نے مطلب ایپ یوز کی. دین اس کے بعد اس کو کارڈ سارٹ کیا. اس کے بعد یوزر 8 جو تھے وہ سنگل اور انہوں نے بی ایس میتھ اور ٹیچر تھے یہ, اور ان کو بھی میں نے ایپ اپنی یوز کروائی. دین ان کے بعد اس سے کارڈ سارٹ کروایا. اس کے بعد ہے انالائزنگ کارڈ سارٹ کے, انہوں نے جو بھی سارا کر کے دی کہ اس طرح اس کے مینیوز ہو سکتے, اس کو پھر انالائز کیا گیا. تو یہ سب سے پہلے کہ ہم لوگ اس کا جو ای میل ہے وہ آنا چاہیے, ای میل کو ہم لوگ ریسٹور بھی کر سکتے ہیں, اسٹک لینگویج بھی کر سکتے ہیں, پیرنٹ کارنر بھی ہو, چلڈرن ٹیسٹنگ بھی, اور اس کے بعد آلموسٹ جو گیمز ہے اس کو ہم لوگ کس پیٹرن میں کر رہے ہیں یہ سارا انہوں نے انالائز کیا گیا تھا. اس کے بعد اس میں ڈیفالٹ جو ہے وہ سارے یوزرز کا لکھا گیا, لاگ ان, لینگویج, ریسٹور ڈیٹا, چائلڈ برتھ, گیم ٹیسٹنگ, پزل, اسمال تھنگ, لارج تھنگ, لاگ آؤٹ وغیرہ. اس کے بعد یہ سارا جو تھا نا ریزلٹ آف کارڈ سارٹنگ کا ارینج کیا گیا تھا. اس کے بعد ایپ ریڈیزائننگ کے بارے میں بات کریں گے. اس میں میری جو ایپ تھی اس میں مسنگ تھا ہوم پیج تو تھا, لیکن اس میں مطلب بتایا نہیں چاہتا کہ ہاں جی بھی آپ کرنا چاہتے ہیں ابھی اسٹارٹ یا نہیں کرنا چاہتے. وہ پیج میں نے ایڈ کیا کہ لائک اوکے لیٹس گو مے بی لیٹر کہ ہم بعد میں کریں گے یا ابھی کریں گے. اس کے بعد ایڈ اوور ایج اڈلٹ اور ناٹ, جو ایپ لینگویج تھراپی فار کڈس یوز کرتے اس کے اندر نہیں تھا کہ جو بچے کی ایج ہے, کڈ کی ایج ہے, وہ آپ ایڈ کر رہے ہیں یا اڈلٹ, جو اس سے بڑا جو یوزر ہے جو بچے کو یوز کروانا چاہ رہا ہے یہ ایپ, اس کی یہاں پہ ڈیٹ جو ہے ڈیٹ آف برتھ وغیرہ وہ ایڈ کی جائے. اس کے بعد ہے کہ یوزر نیم, کہ بچے کو اپنا نیم یہاں پہ ایڈ کروایا جائے کہ بچہ جو ہے وہ یہ ایپ یوز کر رہا ہے. اس کے بعد کہ بیبی گرل ہے یا بیبی بوائے ہے, کون ہے جو یہ ایپ کڈ یوز کر رہا ہے, یہ پیج بھی ایڈ کیا گیا. اس کے بعد لاگ آؤٹ پیج مسنگ تھا کہ اگر آپ کھیل رہے ہیں گیم تو اس کو اندر ہی چھوڑ دیں تو آپ کی لاگ ان نہیں رہے گی, دوبارہ آپ اگر آ کے کریں وہ لاگ آؤٹ نہیں ہوگا, تو اس کے اندر یہ لاگ آؤٹ پیج ایڈ کیا گیا تھا. اس کے بعد رن اے ٹیسٹ فار دا نیو ڈیزائن, کہ ہم لوگ اگر نیو ڈیزائن کے بارے میں ایکسیپٹیڈ اور ناٹ ایکسیپٹیڈ آ رہا ہے. تو میری جو ایویلویٹ کی گئی تھی وہ محمد سعید نے کہا تھا. سب سے پہلے تو انہوں نے میری ایپ کے بارے میں بولا کہ یہ ٹھیک ہے ٹیمپلیٹ وغیرہ, اور اس میں کہا گیا تھا کہ چارٹس کے کلر چینج ہے, تو میں نے وہ مطلب چینج کر دیا. کلپ ایڈ نے وہ کلپ بھی ایڈ کر دیا, اور انہوں نے کہا تھا کہ پکچرز کلیئر نہیں وہ بھی میں نے کر, کہتے پلیز فائنڈ اے ڈاکومنٹ فار کمنٹ اینڈ ویو. اب مجھے نہیں تھا پتا کہ کون سا ڈاکومنٹ انہوں نے اٹیچ کرنا, انہوں نے مجھے بولا گیا تھا کہ آپ فائل اٹیچ ڈاکومنٹ فائنڈ اٹیچ فائل. تو اب مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ کون سی فائل کو کہہ رہے ہیں, تو میں نے اس کے اندر تو ایکسیپٹ کر لیا کہ چارٹ بارز کلپس وغیرہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ ایڈ کر دیا, اور یہ
اور انہوں نے میری ایپ ری ڈیزائننگ کے اوپر جو بولا گیا تھا وہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ فائنڈ اٹیچ فائل، لیکن وہ اس کا مجھے نہیں تھا پر تو میں نے وہ اس کو ناٹ ایکسیپٹ کیا تھا کہ فائنڈ اٹیچ فائل کو. اس کے بعد سیلف کرائٹیریا جو تھا وہ یہ ہے کہ میں نے ایپ کو ری ڈیزائن کیا بیٹر فیچرز میں. پہلے بھی ایپ ٹھیک تھی لیکن اس میں اور فیچرز کو ایڈ کیا گیا. all features but due to PowerPoint some features are not working properly. We can make it sure easy by adding more features like gender of the kid, user age, child name and logout page. Overall I try my level best to make this app more attractive. Now I think app is looking more good and easy for user than previous design. Thank you so much.